अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, हमने देखा है कि एक मरतबा फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बैनुल अक़वामी ट्रेंड्स को देखते हुए और मॉनिटर करते हुए इजाफा किया गया है। और ये ओगरा ने जो समरी भेजी थी उसके बाद से ये जो इजाफा जो 15 डे पर अब जो समरी आती है उस हिसाब से इस मरतबा हमने देखा है कि पेट्रोल अलोन अगर उसकी बात करें तो 5 रुपए पर लीटर तक का इजाफा हमने इस मरतबा अकॉर्डिंग टू दिस नोटिफिकेशन देखा है पर लीटर सिर्फ पेट्रोल की कीमत में। और गुज़िश्ता जो इजाफा था बल्कि इस दफ़ा हमने देखा है 4 रुपए पर लीटर का, और जो गुज़िश्ता इजाफा था जो आज से बिल्कुल 15 रोज़ पहले हुआ था, चूंकि 15 डे पर समरी ये पेश की जाती है ओगरा की तरफ से, वो भी जो था वो 5 रुपए पर लीटर था। और उसके बाद से अब ये जो कलेक्टिव या क्यूमुलेटिव इजाफा है अलोन ऑन द पेट्रोल प्राइस वो 9 रुपए पर लीटर है। नाज़रीन, यकीनन इन्फ्लेशनरी प्रेशर की जब हम बात करते हैं तो उसमें यकीनन एक इजाफा या एक बढ़ने का उसका इम्कान है कि आवाम के ऊपर जो महंगाई का या इन्फ्लेशनरी जो प्रेशर है वो चूंकि इस अलोन इस फैक्टर से बहुत गहरा ताल्लुक रखता है और डायरेक्टली मुंसलिक है, तो लिहाजा वो यकीनन आवाम को इनकार करना पड़ेगा। इसमें क्या क्या फैक्टर्स हैं आज हम थरली इसके ऊपर बात करेंगे। इस सियासी पहलुओं पर भी बात होगी क्योंकि जाहिर है गवर्नमेंट जो है इसको बात कर रहे हैं कि किस तरह से बैनुल अक़वामी ट्रेंड्स इसके साथ हैं, लेकिन अपोजिशन का आज भी हमने देखा कि पार्लियामान से उन्होंने इसके ऊपर एहतजाजन वॉकआउट किया और उन्होंने इजहार ख्याल अपोजिशन के जो मेंबरान हैं मुख्तलिफ अपोजिशन के मेंबरान ने इसके ऊपर इजहार ख्याल किया है, सेनेट में भी नेशनल असेंबली में भी, और दोनों ने इसके ऊपर बात की है कि किस तरह से इसके आम आदमी के ऊपर इसके जो असरात हैं वो मनफी मुरतब होंगे। कुछ नाजरीन इंटरेस्टिंग स्टेटिस्टिक्स हैं जो कि आपके सामने हम लोग शेयर करते हैं और उनको पहले लेकर चलते हैं, जो स्लाइड्स का अपना रुख करते हैं और फिर उसके बाद हम लोग अपने पैनल का रुख करते हैं चूंकि हम इसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स को अकोमोडेट कर रहे हैं। सबसे पहले जो पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से जो फैक्टर्स हैं उनको देखते चलते हैं कि गुज़िश्ता जो रोज़ है उसके नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 4 रुपए का इजाफा जैसे कि मैंने आपसे अर्ज़ किया, उसके बाद अब फाइनल प्राइस 127.30 है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपए लीटर फी इजाफा हुआ है, जिसके बाद 122.04 रुपए पर जो कीमत है वो जहाँ पहुंची है। मिट्टी के तेल की जो नई कीमत है 7 रुपए 5 पैसे इजाफे के बाद 99.31 जो है वो अब रुपए मुकर्रर हुई है। लाइट डीजल ऑयल की कीमत भी 8.82 के इजाफे के साथ 99.31 पर अब है। एलपीजी की भी कीमत में नाजरीन साथ ही हमने इजाफा देखा है। ओगरा ने घरेलू सिलेंडर की कीमत में 343 रुपए का इजाफा कर दिया है, जिसके बाद से 11.8 किलोग्राम के इजाफे के बाद जो घरेलू सिलेंडर है उसकी कीमत 2403.55 रुपए पैसे हो गई है। एलपीजी की जो कीमत है फी किलो 29.11 पैसे का इसमें जो है इजाफा हुआ है, जिससे वो महंगी हुई है और नई कीमत इसकी 203.69 है। अब नाजरीन इसमें वज़ीर ख़जाना साहब का भी एक जो शॉट है वो मैं आपके सामने प्ले आउट करूँगी और उन्होंने इसके ऊपर इजहार ख्याल किया है कि किस तरह से बैनुल अक़वामी ट्रेंड्स जो हैं वो इसकी सबसे बड़ी वजह हैं। और ये हुकूमत का मौक़िफ़ है जो कि ज़्यादातर वो ये बात कर रहे हैं कि बैनुल अक़वामी ट्रेंड्स जो ब्रेंट क्रूड के हैं वो इसमें सबसे ज़्यादा फैक्टर प्ले करते हैं। पहले तो सुनते हैं कि जनाब शौकत तरीन ने इस पर किन अल्फाज में इजहार ख्याल किया, फिर उसके ऊपर जो असल आलमी मंडी के जो ट्रेंड्स हैं वो भी हम फैक्चुअली आपके सामने पेश करेंगे कि वो क्या हैं। तो दिस इज़ व्हाट फाइनेंस मिनिस्टर हैज सेड रिगार्डिंग दिस। ओगरा की जो रिकमेंडेशंस थी, पेट्रोल की प्राइस उन्होंने कहा था 8 रुपये से ज़्यादा कर दें, डीज़ल की को 3.25 रुपये कर दें, तो प्राइम मिनिस्टर ने उसको कम करके पेट्रोल की प्राइस 4 रुपये कर दी, डीज़ल की 2 रुपये कर दी। इससे हुकूमत को 2 अरब रुपए का जो है वो नुकसान हुआ। 16 ऐसे मुल्क हैं जो उनकी पेट्रोल की प्राइसेस थोड़ी कम है हमारे से, हम इस पूरे रीजन में सस्ते हैं। पेट्रोलियम लेवी है जो कि 2018 में 30 रुपये फ़ी लीटर थी, वो इस वक्त कम होकर 2-2.5 रुपये पे आ गई, लेकिन हमने इसकी परवाह नहीं की। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि नहीं, हम लोगों पे और बोझ नहीं डालेंगे। ओगरा की जो जी नाजरीन, आपने सुना कि कैसे जनाब शौकत तरीन ने बताया कि ओगरा की रिकमेंडेशंस को और साथ साथ अवाम के ऊपर जो एक प्रेशर है उसके फैक्टर को मद्देनजर रखते हुए किस तरह से हुकूमत ने ये जो फैसला है वो किया है। मजीद जो स्टेटिस्टिक्स हैं उनकी जानिब चलते हैं क्योंकि हमने भी तकाबली जायजा किया है और आलमी मार्केट में जो ट्रेंड्स हैं उनके ऊपर भी हमने देखा है कि असल जो इसमें मार्केट ट्रेंड्स हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। तो ये भी हम लोग देखते चलते हैं कुछ फैक्चुअल पोजीशन के इस हवाले से क्या है। गुज़िश्ता माह नाजरीन आलमी मार्केट में खाम तेल की जो कीमतें थी, अगर इस पे जो स्लाइड्स हैं अगर हम वो प्लेन करें,
کہ جو گزشتہ مالی سال میں جو خام تیل کی قیمتیں تھیں ان میں ایک ملا جلا رجحان تھا. اس میں اوپیک جو کنٹریز ہیں ان کے وہاں پر الگ قیمتیں تھیں, برطانیہ میں اس کے الگ ٹرینڈز تھے, امریکی خام تیل کی قیمتوں میں مختلف ٹرینڈز تھے. اور جو تقابلی جائزہ ہے جو کہ ریجن وائز ہے, اگر ہم اس کو پلے آؤٹ کرتے ہیں اسکرین پہ تو وہ اگر ہم دیکھ لیں, جو تقابلی جائزہ اس حوالے سے ہے کہ ریجن میں اگر ہم اپنے کرنسی کے حوالے سے ایویلیویٹ کریں کہ ایز پر دا سیم کرنسی اور سیم ایکسچینج ریٹ کے حساب سے کیا وہ ہیں, تو اف دیٹ کوڈ بی پلیڈ آن دا اسکرین, ہم اس کے اوپر دکھاتے ہیں کہ دیگر ممالک کے کمپیریزن میں پاکستان میں جو ہے وہ کیا ٹرینڈز ہیں. تو ناظرین, پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بھی جو ہے ابھی بھی دیگر خطے کے مقابلے میں تو کم ہیں. جیسے بھارت میں اگر کمپیئر کریں تو یہ ہم لوگ اپنی کرنسی کو ایویلیویٹ کر کے بتا رہے ہیں. بھارت میں پیٹرول کی فی لیٹر جو قیمت ہے پاکستانی روپے میں 220 روپے ہے, چین میں سملرلی 189 روپے ہے, نیپال میں پیٹرول کی جو پر لیٹر قیمت ہے وہ 172 بنتی ہے ایز پر پاکستانی روپی, بنگلہ دیش میں یہ جو قیمت ہے وہ 167 روپیز پر لیٹر ہے, سری لنکا میں سملرلی 147 اور بھوٹان میں 146. پاکستان میں یہ راؤنڈ اباؤٹ کر کے, چونکہ ہم نے پچھلی بھی جو قیمتیں ہیں وہ راؤنڈڈ فگرز میں آپ کو بتائیں, 128 روپیز پر لیٹر اس وقت پیٹرول کی ان اسپیسیفک پرائس ہے. تو یہ تمام وہ سامنے جو ریٹنگز ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. اور ساتھ ساتھ ناظرین اس میں فچ کی جو ریٹنگز ہیں یہ بھی قابل غور ہیں, جہاں پر انہوں نے یہ بتایا ہے پاکستان کے حوالے سے کہ مزید اس میں جو پاکستانی روپی کی ڈیپریسیشن ہے ایز کمپیئر ٹو دا ڈالر خاص طور پر اگلے مالی سال میں متوقع ہے. تو کیا اس سے مزید پریشر بڑھے گا, یہ بڑی ایک اہم بات ہے, اور خاص طور پہ ڈالر کے کمپیریزن میں مزید گراوٹ متوقع ہے. تو ظاہر ہے یہ ایک فیکٹر یقیناً بہت اہم ہوگا. اور اس وقت اگر ہم اپنے پاکستانی روپی کو بنسبت ڈالر کے کمپیریزن میں اگر دیکھیں تو وہاں پر چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ خاصی ڈیپریسیشن ہے, یہ الون ایک فیکٹر ہے جو کہ سب سے بڑا ایٹریبیوشن رکھتا ہے اس وقت کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں. فوری اپنے گیسٹ کا رخ کرتے ہیں. میرے ساتھ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری سب سے پہلے ہمیں جوائن کر رہے ہیں, ماہر معاشیات ہیں اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایس ڈی پی آئی کے. ویلکم آن بورڈ عابد صاحب, آپ ہمارے ساتھ بذریعہ اسکائپ موجود ہیں. سینیٹر ڈاکٹر زرقا سہروردی ناظرین مجھے جوائن کر رہی ہیں آن لائن پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہوئے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کی موجودگی کا. اور کیسر احمد شیخ صاحب ناظرین ہمیں پی ایم ایل این سے جوائن کر رہے ہیں. اسٹالورٹ ہیں آپ پی ایم ایل این کے, ممبر قومی اسمبلی, اور ماضی میں جو قائمہ کمیٹی برائے فائنانس تھی اس کو بھی چیئر کر چکے ہیں. ویلکم آن بورڈ کیسر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ ہمیں لاہور اسٹوڈیو سے جوائن کر رہے ہیں. بات کا آغاز اگر آپ دونوں کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر عابد قیوم سلیری, میں آپ سے اگر کروں, فیکچولی تھوڑا ہمیں بتائیں. گورنمنٹ تو کہہ رہے ہیں کہ اس میں انٹرنیشنل فیکٹر سب سے زیادہ اکوموڈیٹ اس پہ ایٹریبیوٹ کر رہے ہیں, لیکن اپوزیشن یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو ڈالر روپی کی پیرٹی ہے وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے, اور ظاہر ہے عام عوام پہ اس کا ایک جو بوجھ ہے انفلیشن کے طور پر وہ آئے گا. آپ کا کیا اسیسمنٹ ہے اس میں؟ جی مونا, سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو انرجی پرائسز ہے یہ پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے, اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہوئی کہ کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ کووڈ کے بعد ایک دم سے انرجی کی ڈیمانڈ اتنی زیادہ بڑھے گی. ابھی فل ریکوری ہونے کو کافی ٹائم لگ رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے ہیڈ مینیجرز جو ہیں وہ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید یہ جو انرجی کی ڈیمانڈ ہے یہ 22 میں جا کے اتنی پیک پہ پہنچے گی, لیکن یہ 21 میں پہنچ رہی. اور اگر آپ اگست کا پچھلے ایک سال کا کمپیریزن کر کے دیکھیں تو جو کوئلہ, جو میں کوئلے کی بات اس لیے کروں کہ ہم ساؤتھ افریقہ سے امپورٹ کرتے ہیں, تو کوئلے کی قیمتیں جو ہیں اس میں 150% اضافہ ہوا ہے. جو کروڈ آئل ہے برینٹ, اس کی قیمتوں کو دیکھیں تو اس میں 100% اضافہ ہوا ہے. اور سب سے بڑھ کے گیس, چونکہ اس پہ بھی بات ہوگی, گیس پہ یورپ میں 500% اضافہ ہوا ہے. اگست 20 کی جو پرائسز تھیں اور جو آج کی جو پرائسز ہیں, ایک سال میں 500% پرائسز وہ بڑھ گئی ہیں. تو اتنی زیادہ انرجی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ پوری دنیا میں آ رہی ہے. اب جب اتنی زیادہ ڈیمانڈ آئے گی تو ظاہر ہے کہ آپ کو سپلائی جو ہے وہ مہنگی ملے گی. تو ایک تو یہ ریزن ہے ہمارے ہاں انرجی پرائسز بڑھنے کا. اور اس کے ساتھ اگر آپ کا روپیہ ڈیپریشیٹ کر رہا ہوگا تو ظاہر ہے ڈالر میں امپورٹ ہونے والی چیز جو ہے وہ اس کی لینڈڈ کاسٹ میں مزید اضافہ ہو جائے گا. اب حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ جو مہنگی امپورٹ ہے اور جو مہنگے روپے کی وجہ سے یہاں پہ لینڈ ہو رہی ہے اس پہ وہ ایک کشن دینے کی کوشش کر رہی ہے اپنے ریونیو کو ہٹ کرتے ہوئے, کہ اس پہ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگنی تھی جو کہ اپ ٹو 30 روپیز پر لیٹر لگتی تھی, وہ ڈیزل پہ صرف اس وقت 2 روپے پر لیٹر لگ رہی ہے, اور پیٹرول پہ وہ تقریباً 5 روپے کے قریب ہے. تو ایک تو اس لیوی پہ حکومت کمپرومائز کر رہی ہے, دوسرا جو جی ایس ٹی ہے
اس پہ جو کہ 17% تک ہے اس پہ کمپرومائز کر رہی ہے. تو حکومت اپنے ریونیو پہ کمپرومائز کر کے اس کا امپیکٹ کو ریڈیوس کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہاں پہ صارفین کو ایک ریڈیوس پرائز پہ پیٹرول اور آئل ملے. اور میرے خیال میں کہ یہ بذات خود ایک خطرناک فیکٹر ہے, چونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا جب بھی حکومتوں نے جو ہے پیٹرولیم اس کو سبسیڈائز کرنے کی کوشش کی تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ انرجی سرکل ڈیٹ کی شکل میں نکلا. اور یہاں پہ میں صرف یہ ناظرین کو بتاتا چلوں کہ آج جو ہم انرجی سرکل ڈیٹ کی بات کرتے ہیں جو کہ 2.8 ٹریلین روپیز پہ پہنچ چکا ہے, اس کا آغاز 2007 میں ہوا تھا. شوکت عزیز صاحب کے الیکشن کا سال تھا, پوری دنیا میں انرجی کی پرائسز میں 100% اضافہ ہو گیا تھا, لیکن چونکہ الیکشن ایئر تھا حکومت نے اس صارفین کو صرف 9% جو ہے وہ اضافہ منتقل کیا تھا, 91% ابزارب کیا, اور اس سے وہ انرجی سرکل ڈیٹ بڑھا جو کہ بڑھتے بڑھتے ایک مانسٹر کی شکل اختیار کر چکا ہے. تو ہم اس پہ آگے چل کے بات کریں گے کہ اس کا جو صارفین ہیں ان کو پروٹیکٹ کیسے کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ ایک ایسی سچویشن ہے جو عوام کے لیے بھی تکلیف دہ ہے اور وہ حکومت کے لیے بھی تکلیف دہ ہے کہ حکومت اتنا سب کچھ کر لینے کے باوجود وہ ریلیف نہیں دے پا رہی جو کہ وہ دینا چاہتی ہے, اور عوام جو ہے وہ حکومت کی سیکریفائس کے باوجود مطمئن نظر نہیں آ رہے. رائٹ, اچھا اور اس کا پنچ فیل ہو رہا ہے. ہاں, ڈاکٹر سلیری نے کافی جامع ہمیں اپنے انیشل ریمارکس بتائے ہیں. میں اگر سیدھا اس پہ سینیٹر ڈاکٹر زرکا بھی اب چونکہ ہمارے ساتھ ہیں, شی از جوائنڈ اس بیک. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی اجازت سے کیسر صاحب کا مجھے اس پہ ویو آ جائے تاکہ آپ کلیکٹیولی سب کو رسپونڈ کریں. کیسر صاحب آپ کی طرف پہلے آؤں گی. لیوی پہ آپ نے ابھی سنا, ڈاکٹر عابد سلیری نے ابھی ہمیں بتایا ہے کہ لیوی پہ بھی حکومت کمپرومائز کر رہے ہیں, جی ایس ٹی پہ بھی کمپرومائز کر رہے ہیں, اور یہ جو روپے کی قدر کی جب ہم بات کرتے ہیں اس پہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے جو ایک ویو آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کے دور میں جو آرٹیفیشلی روپے کو مستحکم رکھا گیا تھا, تو اگر وہ یہ چیز ان کو ابھی ہم لوگ ان کو بتائیں کہ جی آپ بھی یہی کریں, تو یہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ درست طریقہ کار قطعاً نہیں ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر عابد سلیری نے بڑی تفصیل سے بات بتائی, لیکن یہ مجھے گونج آ رہی ہے آپ کی آواز کی, تو میں جی وہ میں ریکٹیفائی کرواتی ہوں. کیسر صاحب آپ پلیز اپنا جواب کنٹینیو کیجئے گا, میں ٹھیک کراتی ہوں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ڈالر جو ہے ہمارے زمانے میں 118-20 پہ ہم نے چھوڑا 3 سال پہلے, آج 170 کو کراس کر گیا. اب یہ 50 روپے جو ڈالر بڑھا ہے, تو کیا ہمیں کہتے تھے کہ آپ نے آرٹیفیشل روکا ہوا ہے, تو ان کو آرٹیفیشل روکنے میں ہماری کیا خرابی ہوئی؟ عوام کا تو بیڑا غرق کر دیا انہوں نے. دیکھیں نا, اگر ہم نے آرٹیفیشل روکا تھا اور کیا کوئی ایکسپورٹ بڑھا لی انہوں نے؟ اگر فرض کیجئے آرٹیفیشل بھی رکا ہے تو رکنا چاہیے نا. ہم کیا ان لمیٹڈ اگر ڈالر کو آئی ایم ایف پہ کہنے پہ, دیکھیں نا میں آپ کو بتاؤں, اس وقت ہم ڈالر اکاؤنٹ پہ جو ہم نے ڈیجیٹل روشن اکاؤنٹ کھولا ہے, یہ انپریسیڈنٹل بے مثال ہم 7% ڈالر اکاؤنٹ پہ دے رہے ہیں, اور اس 4 مہینے میں 13% پاکستانی روپیہ ڈی ویلیو ہو گیا ہے. تو 20% دے رہے ہیں, 7 وہ اور 13 وہ. باہر کے بینک والے اپنا پیسہ ادھر لگا رہے ہیں, پاکستانیوں کے نام سے یہ ڈیجیٹل روشن اکاؤنٹ میں پاکستان تو لوٹا جا رہا ہے. 20% آپ دے رہے ہیں. اس میں مجھے صرف ڈاکٹر صاحب بڑے ایکسپرٹ ہیں آپ کے پاس بیٹھے ہیں, مجھے یہ بتا دینا کہ اگر ہم نے آرٹیفیشل روکا تھا جو کہ جس میں کچھ حقیقت ہے, لیکن وہ بہتر تھا یا یہ بہتر ہے کہ آپ فری فلو کر دیں اور ساری عوام کا بیڑا غرق کر دیں؟ جو کوئی حشر کیا ہم نے مہنگائی, باقی تو دنیا میں تیل کی قیمت بڑھ گئی, گیس کی قیمت بڑھ گئی, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن یہ جو 50 روپے یا 55 روپے ہم نے ڈالر کو بڑھا دیا اور اس سے مہنگائی ہوئی, تو کیا کوئی ہم نے ایکسپورٹ بڑھا لی؟ کیا ہم نے کوئی پاکستان کو کوئی فائدہ پہنچا لیا؟ 120 ارب ڈالر ہم نے قرضہ لے لیا. ہمیں 3 دن پہلے اکنامک افیئرس کی کمیٹی میں, جو نئی کمیٹی بنی ہے اسٹینڈنگ کمیٹی, اس میں بتایا گیا اب آپ نے 55 روپے بڑھا دیا تو 120 ارب ڈالر پہ صرف 6-6.5 ہزار ارب روپے تو نیا قرضہ لے لیا. اب مجھے بتائیے کہ جو حشر ہم نے کر دیا ہے, جو سٹاک ایکسچینج پچھلے 1 ہفتے میں تقریباً 1000 ارب روپے کم ہو گیا کاروباریوں کو, اور سارے ہر آدمی کو اس میں نقصان ہو گیا. تو باہر سے پیسہ تو آ نہیں رہا, باہر سے اتنا جو ڈالر کو ہم نے بڑھایا اور پاکستان کے روپے کو ڈیپریشیٹ کیا, تو ہمارے یہاں کو فارن کرنسی میں کوئی انویسٹمنٹ تو آئی. اچھا کیسر صاحب, آپ چونکہ آپ پچھلے سال انڈیا میں کوئی حل بھی تو آپ تجویز کریں. 44 بلین کے بعد, میں بات ختم کر رہا ہوں, میں حل ہی تجویز کر رہا ہوں. ابھی آپ کو حل بتا دوں, میں اب حل تجویز آپ کو کرتا ہوں. میں نے یہ کہہ رہا ہوں پچھلے سال انڈیا میں 44 ارب ڈالر کی فارن انویسٹمنٹ آئی اور پاکستان میں 2 ارب ڈالر کی آئی.
بات یہ ہے کہ جب تک ہم اپنی انڈسٹری کو فروغ نہیں دیں گے، ہم یہ آرٹیفیشلی لوگوں کو کھلاتے رہیں گے. اس وقت جن لوگوں کو پتہ تھا نا، جو ہمارے باہر سے آتے ہیں نا، فائنانس منسٹر اور ہمارے جو اسٹیٹ بینک کے گورنر، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی کرنسی کتنی ڈیویلیو ہونی ہے. انہوں نے ان کے تعلق والے یا ان کے جاننے والے، پتہ تو ہمیں بھی تھا کیونکہ IMF کہہ رہی ہے کہ ڈالر کو اور بڑھاؤ، یہ کرنسی کو ڈیویلیو. تو جو جن لوگوں کو پتہ تھا ان لوگوں نے جو پاکستانی یہ ڈالر روشنل ڈیجیٹل میں رکھا ہے تو کتنا نقصان پہنچایا ہے پاکستان کو. یہ لوگ جب تک آپ اکانومی کے لوگوں کو بٹھائیں گے نہیں پاکستان کے افیئرز میں. پچھلے 25-30 سال میں صرف چند مہینوں کے لیے نوید قمر صاحب جو الیکٹڈ تھے جو قومی اسمبلی سے، جس نے بجٹ بنانا رانا افضل صاحب بھی آپ کی جماعت سے تھے. بینکر مجھے یہ بتائیں ان میں سے کون سا بینکر اپنے کاروبار میں، دیکھیں نا آج تک وہ اپنے کاروبار میں تو کامیاب نہیں ہوئے، انہوں نے پاکستان کی معیشت کو کیسے آگے بڑھانا. ٹھیک ہے، اچھا آپ کیسر صاحب ایک اجازت دیجیے تاکہ میں آگے بڑھوں اور کیسے قرضہ چکانا. زرکا صاحبہ کی طرف جاؤں. آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہم آرٹیفیشلی، آپ کو لگتا ہے تھوڑی سی روپے کو ہمیں سپورٹ دینی چاہیے، یہ آپ کا سر خیال ہے یا تجویز ہے؟ بالکل دینی چاہیے. ٹھیک ہے جی بالکل کرنی چاہیے تاکہ عوام کا ستیہ ناش نہیں کر دے غریب لوگ. اس میں تو حالت ان کی خراب ہو گئی ہے. کسی جگہ پہ تو ہم کو روکنا چاہیے ڈالر کو. ان لمیٹڈ بڑھ آیا ہے جو اسپیکولیشن ہو رہی ہے، اور جس طرح ہم روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں اور ہم جس طرح کے یہ دے رہے ہیں، ایکسپورٹ تو بڑھی نہیں ہماری. پچھلے یہ 60 روپے بڑھانے سے بھی یا 55 روپے بڑھانے سے بھی $1 بلین کی ایکسپورٹ نہیں بڑھی. ٹھیک ہے، میں ذرا کیا ریزلٹ نکال لیا خود اسد عمر نے تسلیم کیا ہماری فائنانس کمیٹی میں جب فائنانس منسٹر سے کہ غلط ہو گیا ہم سے. جی سینیٹر ڈاکٹر زرکا ٹو یو، آپ فرمائیے گا. آپ کو کیسر صاحب نے آپ نے ان کی بات سنی، ان کی یہ تجویز ہے کہ جو آرٹیفیشلی جو سہارا دیا تھا روپے کو، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنی بری اسٹریٹجی نہیں تھی، اور اگر کچھ حد تک ہمیں دینا پڑے عوام کی فلاح کے لیے تو وہ دے دینی چاہیے گورنمنٹ کو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کیسر صاحب میرے لیے بہت قابل عزت ہیں، اور لیکن میں انفارچونیٹلی ان کی جو اوپینین ہے اس سے بالکل متفق نہیں ہوں، کیونکہ اس دنیا میں آنکھیں کھول کے چلنا ہے. انہوں نے جو ایک فالس یوٹوپیا بنایا ہوا تھا پاکستان میں، جہاں پہ پاکستان میں آپ نے عوام کی نہ اسکل ڈیولپمنٹ کی، نہ ایجوکیشن پہ فوکس کیا، نہ آپ نے ایکسپورٹس پہ فوکس کیا. آپ نے لوگوں کو یہاں پر ایک کوکاف میں رکھا ہوا تھا، باہر سے ڈالر جو منی لانڈرنگ ہو رہی تھی اس کے تھرو آپ نے ڈالر کی قیمت فالسلی نیچے رکھی ہوئی تھی، جبکہ آپ کی اکانومی اپنے کھڑے ہونے کی قابل نہیں تھی. 6 ارب سے آپ 36 ارب پہ لے گئے 2 حکومتوں میں جو قرضہ تھا پاکستان کا. اور اب کسی دن تو آنکھیں کھلنی تھی نا. پاکستان اب آپ دیکھ لیجیے ریجن کی، آپ نے سب لوگوں کی قیمت تیل کی بتائی ہے، پاکستان سے کہیں زیادہ ہے، لیکن وہاں پہ کیوں اتنا پریشر نہیں آ رہا؟ کیونکہ انہوں نے اپنی انکم بڑھائی ہے، انہوں نے اپنے لوگوں کو. آپ بنگلہ دیش پہ دیکھیے ان کا ٹکا کہاں تھا، ان کی اکانومی کہاں تھی. انہوں نے اپنے لوگوں میں انویسٹ کر کے اپنی HR کو ڈیولپ کر کے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی ان کی اکانومی. اینڈ دے آر ڈیولپنگ سو فاسٹ. انڈیا کو آپ دیکھ لیجیے، یہ جو پاکستان میں یہ جو جھوٹ کے پلندوں کے اوپر جو اکانومی چلاتے تھے، یہ طریقہ نہیں ہے، اور یہ کبھی نہ کبھی تو آنکھ کھلنی تھی. اور یہ آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوں گی، لیکن مشکل وقت گزارنا پڑے گا. اور آپ نے عابد سلیری صاحب کی بھی بات سنی، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ یہ طریقہ نہیں ہے. اور موسٹ اکانومسٹ اس بات میں اگری کرتے ہیں کہ آپ کو ابھی تو گورنمنٹ ٹرانسفر ہی نہیں کر رہی، گورنمنٹ اپنے اوپر سبسڈیز لے رہی ہے اور لیوی بھی کم کی ہے ابھی گورنمنٹ نے. تو یہ الٹیمیٹلی آپ کو اپنے لوگوں کو بڑھانا ہے، اپنی اکانومی کو کھڑا کرنا ہے، آپ نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جس طرح بڑھ رہی ہے اس کو آپ نے آگے لے کے جانا ہے، آپ نے اپنی انڈسٹری اور اپنی GDP کو بڑھانا ہے. تو تبھی آپ اقوام عالم میں کھڑے ہو سکتے ہیں. دیکھیے پاکستان میں چلنا ہے انشاءاللہ، اور اس کے چلنے کے لیے پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو آپ کو اکوپ کرنا پڑے گا. آپ کا 60% سے زیادہ 30 سال کی عمر سے کم ہے. آپ نے کیا کیا ان بچوں کو ڈیولپ کرنے کے لیے؟ میجورٹی آپ کی ان پڑھ ہے، اور یہ 1 سال 2 سال 3 سال میں ہونے والے کام. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، یہ آپ نے خود ہی اس کا حل تجویز کیا ہے، آپ نے بالکل صحیح موازنہ کیا کہ ہمیں پر کیپٹا انکم کا بھی تو پھر تقابلی جائزہ لینا ہے نا، جو کہ دیگر ممالک کی پاکستان سے کئی بہتر ہے. تو یہ فرمائیے گا ایز گورنمنٹ آف دا ڈے، اگر میں کیسر صاحب سے بات پوچھوں گی تو وہ یہی کہیں گے کہ آپ کو چونکہ 3 سال ہو گئے، تو آپ نے اس حوالے سے کیا کیا؟ کیا لوگوں کی آمدنی بہتر ہوئی؟ دیکھیے جی، آپ خود جانتی ہیں اور
कोविड हमने जो लोगों की आमदनी है, दुनिया इस वक्त एक डिप्रेशन में है कोविड की वजह से। 2 साल से कोविड का जिस तरह से 1.5 साल से जिस तरह से पूरी दुनिया में कोविड आया हुआ है, जिन मुल्कों की इकोनॉमी डबल फिगर्स में थी वो नेगेटिव में चली गई है। इंडिया का हाल आपने देख लिया, चाइना को आप देख लें कहाँ जा रहा है। तो पाकिस्तान तो पहले ही गिरी हुई इकोनॉमी थी, बैंकरप्सी के दरवाजे पे थी, जिसको अब फाइनली आप देख रहे हैं करंट अकाउंट डेफिसिट को डेवलप किया है गवर्नमेंट ने। जिस तरह से स्टेट बैंक की पॉलिसीज लेके इंटरेस्ट रेट पिछले साल कम किया गया, और जो स्टेप ले रही है गवर्नमेंट ताकि मुल्क चले, और इतना ज्यादा कर्जा वापस जितने दे सकते थे पहले किसी हुकूमत ने इतना कर्जा वापस नहीं किया जितना हमने किया। ये और बात है कि डॉलर की कीमत गिरने की वजह से हमें मसाइल बहुत आए हैं, लेकिन मैं कहती हूँ आफरीन है इस हुकूमत को कि जिस तरह से खड़े होके ब्लेम भी लेके लेकिन एक सिंसियर एफर्ट से चलाया जा रहा है। जिस तरह से इंडस्ट्री को इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं, जिस तरह से एग्रीकल्चर को डेवलप करने की कोशिश की गई है। आप इनसे पूछें, बाकी जो पिछली हुकूमतें हैं उनसे पूछें कि उन्होंने क्या किया था इस मुल्क में एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट के लिए, उन्होंने क्या किया था आम आदमी के लिए, सवाए इसके कि डॉलर और मनी लॉन्ड्रिंग और बाहर पैसे भेजने। ये तरीका नहीं है। ठीक है, यानी जरका साहिबा आप इत्तेफाक नहीं रखती हैं कैसर साहब की तजवीज से, जब उन्होंने कहा कि थोड़ा सा रुपए को मुस्तहकम करें, आप थोड़े डॉलर्स पंप करें ओपन मार्केट में ताकि आपके रुपए को कोई मुस्तहकम हो, कोई स्ट्रेंथ मिले, आप इससे इत्तेफाक नहीं रखती? देखिए जी कि आप बातें कर रहे हैं, कोशिश तो हुकूमत कर रही है, लेकिन आप रीजन को आप इग्नोर नहीं कर सकते। इस वक्त अफगानिस्तान में जो हो रहा है, अफगानिस्तान में सारी इकोनॉमी डॉलर पे चल रही है। अमेरिका ने उनके डॉलर, उनकी जो पैसे थे वो मुंजमद कर लिए, तो कहाँ से जाएंगे पैसे वहां पे? आप समझती हैं ये बॉर्डर? हाँ, फेयर इनफ, ये आपने बिल्कुल। पाकिस्तान बहुत बड़ा ब्रांड ले रहा है अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है, और कैसर साहब और हम सबको हकीकत से आंखें खोलनी चाहिए। ये तो फिच रेटिंग्स में भी जिक्र है, सपोर्ट कर रहा है, और ये तो होना है। आर्टिफिशियली आपका डॉलर जाएगा, आप उसको कब कहाँ तक रोकेंगे? तो ये सही। डॉक्टर साहब मैं इस पे आगे बढ़ती हूँ, जरा आबिद साहब समझना जरूरी है। आबिद साहब से भी पूछती हूँ, और ये जो फिंच रेटिंग्स हैं उनमें भी इस चीज का तस्करा है कि जो अफगानिस्तान में आउटफ्लोज हो रहे हैं। डॉक्टर साहब टू यू, रुपए की कदर को मुस्तहकम करने के लिए क्या आपकी नजर में आपको लगता है कि इस वक्त कोई स्टेप उठाना चाहिए? सार्फिन को कैसे रिलीफ दें अगर टैक्सेस पर भी कॉम्प्रोमाइज कर लिया है? और कोविड फैक्टर कितना है इसमें एट्रीब्यूट करता है, जैसे सेनेटर साहिबा कह रही हैं? देखिए मोना, जो आपकी पब्लिक पॉलिसीज होती है ना, पब्लिक पॉलिसीज ना तो एब्सोल्युटली अच्छी होती है ना एब्सोल्युटली बुरी होती हैं। हर एक के कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं। अच्छी से अच्छी पॉलिसी में भी कुछ लूजर्स होते हैं और बुरी सी बुरी पॉलिसीज में भी कुछ लोग गेन कर रहे होते हैं, तो ट्रेड ऑफ करना होता है। जो उस वक्त के डिसीजन थे पिछले हुकूमत के रुपए को मुस्तहकम रखना है, उसके नतीजे में तकरीबन 35 अरब डॉलर जो थे वो ओपन मार्केट में सेल किए गए। शायद उस वक्त सेल किया जाना जो था वो उस हुकूमत के लिए इजी था, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि उसके नतीजे में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो थे वो इतने कम हो गए कि 2018 में आपके पास बड़ी मुश्किल से 1 महीने के इंपोर्ट करने के ज़खायर मौजूद थे, और फौरी तौर पे IMF के पास जाने का जो डिसीजन था, यानी कि ये कि हम आपको IMF में चूंकि नहीं गए। डॉक्टर साहब हम डिफॉल्ट की वर्ज पे थे आपके ख्याल में 2018 में? जी देखिए, आपके पास अगर लाइव एग्जांपल देखनी है तो श्रीलंका की एग्जांपल आप देखिए। श्रीलंका के सोशल इंडिकेटर्स हमसे बहुत बेहतर है, लेकिन श्रीलंका में आपको मालूम है कि 1 जुलाई से एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी है, क्योंकि उनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो थे वो बिल्कुल खत्म हो गए थे, और वहाँ पे फूड की राशनिंग चल रही है, एनर्जी की राशनिंग चल रही है, और श्रीलंका जैसा मुल्क जो कि खाना जंगी बर्दाश्त कर गया, वो अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स का डिप्लीट होना जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाया। तो पाकिस्तान के लिए इस वक्त ये ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं है कि हम अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो हैं उनको सेल करना शुरू कर दें। एक तो सेनेटर जरका ने जैसा फरमाया कि अफगानिस्तान की सिचुएशन की वजह से आपको नहीं मालूम कि कितने डॉलर जो है, अगर आपकी वीट और फर्टिलाइजर वहाँ पे स्मगल हो रही है तो डॉलर तो जेब में रख के या किसी भी बैग में डाल के लेके जाना बहुत आसान काम है, तो डॉलर की स्मगलिंग जो है वो नहीं रोकी जा सकती। स्टेट बैंक जितना रुपया को स्टेबल करता जाएगा उतनी ज्यादा उसकी जो सेल परचेज है मार्केट में वो बढ़ती चली जा रही होगी। दूसरा ये कि इस वक्त आपके पास जो ऑड्स हैं वो आपके फेवर में नहीं है। अगर आप ब्लूमबर्ग का एडिटोरियल पढ़ लें 16 सितंबर का, जिसमें एडिटर्स ने
बड़ा सख्ती से यूएस गवर्नमेंट को सजेस्ट किया कि जी फाटफ की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को ना निकलने दिया जाए, और आईएमएफ जो है वो अपनी कंडीशन बड़ी सख्त तरीके से मनवाए, क्योंकि पाकिस्तान ने तालिबान का साथ दिया। अभी 4 दिन पहले 22 सेनेटर्स जो थे वो आपके खिलाफ एक रेजोल्यूशन जो है वो मूव कर रहे थे कि जी पाकिस्तान को थॉरोली प्रूव किया जाए कि पाकिस्तान ने तालिबान को किस तरीके से सपोर्ट किया। तो इस वक्त इंटरनेशनल जो वेस्टर्न वर्ल्ड है और जो यूएस वर्ल्ड है, वहाँ पे परसेप्शन ऐसी नहीं कि आपके पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए या आईएमएफ आपको फेवर कर रहा हो। तो ऐसे में अपने फॉरेन डायरेक्ट रिजर्व्स को लूज करना मेरा ख्याल है कि वो एक इकोनॉमिक सुइसाइडल अटेम्प्ट होगी। तो इस वक्त हमें मार्केट फोर्सेस पे कनायत करना होगी। डॉलर महंगा भी होगा, डॉलर जो है ये सस्ता भी होगा। पिछले साल को देख लीजिए, पिछले साल अगस्त में डॉलर 164 पे चला गया था, लेकिन उसके बाद 152 पे आ गया और काफी महीने तक 152 पे रहा। तो अभी हमें देखना है कि किस तरीके से ऑड्स जो हैं वो हमारी फेवर में आते हैं, लेकिन तब तक हमें इसके साथ गुजारा करना होगा मार्केट बेस्ड रेट के साथ। इसको कथित तौर पे स्ट्रेंथन करने की जरूरत नहीं है इस वक्त। ठीक है, करनी चाहिए। कैसर साहब, टू यू आप बताइएगा, अभी आपने सुना आबिद साहब ये कह रहे हैं कि डॉलर को मुस्तहकम रुपए को मुस्तहकम करने के लिए 35 अरब डॉलर तक इंजेक्ट किए गए और उसका हमें खसारा हुआ, और उसके बदले में 2018 के मुकाबले में वो कह रहे हैं कि सिर्फ 1 माह की इंपोर्ट को अकोमोडेट करने का पैसा रह गया था हमारे पास। कैसर साहब जी, देखिए डॉक्टर आबिद सुलेरी और डॉक्टर ज़रका दोनों समझते हैं, बातें जो कर रहे हैं सिर्फ जानबूझ के सच नहीं बोल रहे। देखिए वो रिज़र्व की बात कर रहे हैं, रिज़र्व हमारे बढ़े तो 20 अरब डॉलर तो कर्जा हमारा बढ़ गया। हम जब हमने छोड़ा था तो कौमी आमदनी का कोई 75% हमारा कर्जा था, आज 90% कौमी आमदनी का हो गया। हमने कर्जा लेके अगर वो रिज़र्व के कर्जा मैं आपसे पैसा लूँ और अपने जेब में रख लूँ तो मैंने कौन सा कमाल किया है कि ये कह रहे हैं कि अच्छा। दूसरा, इकानमी में जब इंडिया में पिछले साल कोविड हमसे ज़्यादा था, लेकिन वहाँ 44 अरब डॉलर की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई है, हमारे यहाँ 2 अरब डॉलर की आई है। हम अपना माहौल बेहतर करें, हम अपने हालात को बेहतर करें, अपने बिजनेस को। यहाँ हमारे यहाँ तो सिर्फ बाहर से आते हैं, हफीज़ शेख साहब आए और बैग उठा के चले गए, उनका पता नहीं कौन है। अगर हफीज़ शेख साहब ने पीपल पार्टी के दौर में और हमारे तरीन साहब ने पीपल पार्टी के दौर में भी फाइनेंस मिनिस्टर बनना है और अब भी बनना है, मुझे बताइए कोई भी आज तक कोई रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट है या कोई बैंकर है, कितनी उन्होंने अपनी इकानमी अपना बिजनेस को बेहतर कर लिया? बहुत कम मिसालें होंगी। जब तक आप मार्केट के लोगों को, मार्केट इकानमी को समझने वाले को, इकोनॉमिक्स को और बाजार को समझने वाले लोगों को नहीं बताएंगे कि इकानमी पे वो बताएं। ये सिर्फ पैसा लेना और पैसा वापस करना ही तो नहीं इकोनॉमिक्स है और मुईशत है। ये बताइए कि जो कुछ बुरा हाल हमने लोगों का कर दिया है, ठीक है यहाँ मुल्क रहेगा तो बाकी सारी चीज़ें रहेंगी ना। हमने जब हम आए तो उस वक़्त ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान 18वीं बड़ी मुईशत बन जाएगी चंद सालों में, आज 50वें नंबर से ऊपर चली गई। आज मुझे बताइए कि क्या वजह है कि बांग्लादेश में तो इन्वेस्टमेंट आ रही है। अगर हमने हालात को ठीक नहीं किया, आपने नैब को लगा दिया, बिजनेसमैनों के ऊपर शुरू से ही डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए थी, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन का तरीका कार होना चाहिए था। उनको जो कि एफबीआर को तो ठीक किया नहीं गया। ये क्या बातें थी कि दुनिया के लोग हमारे पास नौकरियां करने आएंगे, हमारे पास इतना पैसा आ जाएगा, ये थ्योरियां हैं और बातें हैं, और अब भी वही बातें हो रही है। जब तक हम अपने माहौल को ठीक नहीं करेंगे, अपने कारोबारी हालात को और ऐसी चीजें नहीं करेंगे, हमने क्या लोगों को समझा दिया कि महंगाई जो है ना, महंगाई जो है ना वो महंगाई कह रहे हैं मिडिल मैन की वजह से है। हालांकि सैकड़ों सालों से यही मार्केटिंग सिस्टम यहाँ, लेकिन सर आप इतना तो इत्तेफाक करते हैं ना, अभी जो आबिद साहब ने कहा, अब ब्यूरोक्रेट ने इधर लगा दिया कि फिर छोटे ताजरों को पकड़ ले। मैं कैसर साहब आप इतना इत्तेफाक करते हैं कि अपनी रिफॉर्म करने पे नहीं है कि अपनी रिश्वत खत्म कैसे हो, वहां पे हालात नहीं है। वो बिल्कुल आपकी बातें बचाएं, जो रिफॉर्म्स की बात है वो तो बिल्कुल आप बहुत दे होल्ड वेरी वेरी ट्रू। लेकिन कैसर साहब आप ये इत्तेफाक करते हैं कि आर्टिफिशियली मसनूई तौर पर ये जो रुपए की कदर को हमने संभाला हुआ था, वो चीज, वो स्ट्रेटजी ठीक नहीं है? कैसर साहब
नहीं, मैं कहता हूँ करना चाहिए, किसी हद तक करना चाहिए। ये बिल्कुल अच्छा। ओपन मार्केट हमारी ओपन में नहीं कर, ठीक है। रुपए हो जाएगा। जिस तरह हम बैठे हैं, ये स्पेकुलेटिव बातें हो रही हैं। देखिए, जब तक हमारी एक्सपोर्ट तो बढ़ी नहीं, एक्सपोर्ट हमारी बढ़ी नहीं। आज आपने तमाम चीज़ों को 100% लगा दिया, एलसी का मार्जिन लगा दिया, ठीक बड़ी है। बड़ी लग्जूरियस को। ठीक है। आप कहाँ पहुँचा रहे हैं मुल्क को? इकॉनमी हमारी तो फ्री मैं रही। जरा चंद सेनेटर लोग साहब जो की- बाहर से आते सेनेटर साहिबा की तरफ हैं, बढ़ूं, डॉक्टर सरका। एक स्टेट बैंक का गवर्नर बनता है, एक फाइनेंस मिनिस्टर बनता है। वो यहाँ ठीक है, आप कहते हैं असेंबली में जो bureaucratic लोगों को नहीं होना लोगों चाहिए। के पास जा जाकर असेंबलियों से लोगों से वोट लेते हैं और असेंबली में जाते हैं, हमारी कोई सुनता ही नहीं सही है है, ना, हमसे कोई ठीक है। पूछता है बजट के वक्त। हमसे ठीक, बजट के सेनेटर वक्त साहिबा। कोई नहीं पूछता। बताइएगा ये मैं तो फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन रहा। जितनी चीजें हमने यूनानिमस की ना, यूनानिमस फाइनेंस कमेटी ने जो यूनानिमस फैसले किए, उसको भी आगे कुछ नहीं, फाइनेंस मिनिस्टर खत्म कर देते, चाहे वो हमारे हों या किसी के भी हों। सही है, बात ये हाँ। नहीं हो रही। जब तक आप लोगों का जिनके जो पल्स, जो जिनका नब्ज पे हाथ है, उन लोगों के जिम्मे नहीं करेंगे, मामला तो हमारे बड़े गड़बड़ हो चुके डॉक्टर हैं। सरका, ये बड़ा एक कैंडिडेट किस्म का ख्याल है कैसर साहब का। वो कह रहे हैं हमारे वक्तों में भी यही प्रॉब्लम था कि जो इलेक्टेड लोग हैं उनको फाइनेंस की चीजों को देखना चाहिए ताकि उनको पब्लिक पल्स का बेहतर अंदाजा हो। आप कैसे देखती हैं इस असेसमेंट को? Unfortunately, I do not agree with Kaisar Saab. Elected लोग, Kaisar Saab is elected, and until आपका कोई, because this is not an easy subject. I am not an economist. मैं बिल्कुल भी ऐसे सब्जेक्ट को खुद उठाऊंगी नहीं जिसको मैं खुद समझती नहीं हूँ, जिसकी मैं डिटेल्स नहीं जानती। इलेक्टेड लोग अगर पढ़े लिखे तो होते ही आए हो, लेकिन इलेक्टेड लोग अगर अपनी स्पेशलाइजेशन करें, इफ दे आर पीपल जिनकी बैकग्राउंड हो फाइनेंस में, तो फिर ठीक है, और फिर वो अपने आप को प्रूव भी करें। ये तो एक सिस्टम डेवलप करने की बात है। पाकिस्तान में इसकी भी बहुत जरूरत है कि हम स्पेशलाइज इलेक्टोरल प्रोसेस में जो लोग हैं वो अपनी स्पेशलाइजेशंस करें ताकि मुल्क में कोई फायदा हो। और इलेक्टेड लोगों का एक ये भी बहुत बड़ा इशू होता है कि क्योंकि उन्होंने शॉर्ट टर्म 5 साल के बाद दोबारा इलेक्शन लड़ना होता है, तो वो शॉर्ट टर्म पॉलिसीज लेके आते हैं और लॉन्ग टर्म गेन्स को वो एट स्टेक रखते हैं, क्योंकि उन्होंने जल्दी रिजल्ट दे के अपने इलेक्टोरल अपने वोट को लेना होता है। और उसकी वजह से पाकिस्तान में लॉन्ग टर्म पॉलिसीज अभी तक नहीं बनी। 60s में बनी थी, उसके बाद से किसी ने इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी, क्योंकि मार्शल लॉ और इलेक्शन डेमोक्रेसी के दरमियान जो एक कशमकश इस मुल्क में रही है, उसकी वजह से जब से आप पिछले चंद सालों से कुछ इलेक्शंस रेगुलरली हो रहे हैं और डेमोक्रेसी को पुश किया जा रहा है, तो ये भी हमारी डेवलपमेंट की एक स्टेज है कि जिसमें हम अपने जो इलेक्टोरल हमारा सारा पूल है, इसमें लोग अपने आप को स्पेशलाइज कराएं ताकि जब वो गवर्नमेंट में आए तो वो फिर स्पेशलाइज हो और वो। और डॉक्टर साहिबा आखिरी कमेंट कर दें कि ये एक्सपोर्ट्स में तो एटलीस्ट इसका हमें फायदा मिलना चाहिए था। जो हमारे रुपए की कदर है, अगर वो डॉलर के मुकाबले इतनी कम है तो एटलीस्ट एक्सपोर्ट्स तो हमारी बढ़नी चाहिए थी, वो भी चीज हमें नजर ना आई। देखिए जी, बात भूल जाते हैं कि कोविड हुआ है पूरी दुनिया में, आप अपने मसाइल को भूल रहे हैं। इन सब चीजों के बावजूद 3.9 आपका ग्रोथ रेट हुआ है। एक ऐसा मुल्क जो कि बैंकरप्सी के धाने पे होता है हर साल हर वक्त, इतने बड़े आपके लोन्स हैं, हर 6 महीने के बाद आपको लोन्स लेने होते हैं, IMF आपके सर पे बैठा होता है। कौन सी दुनिया में रह रहे हैं? या तो अपने आप को इतना मजबूत करें कि अपने पाँव पे खड़े हों, कर्जे लेना बंद करते ना। ये हाँ। जो 20 सालों से इतने बड़े बड़े कर्जे लिए जा रहे हैं, उनके लिए अकाउंटेबिलिटी करें। जिन लोगों ने कर्जे लिए उनसे पूछें, जिन लोगों ने 1 लाख रुपए की चीज 1 करोड़ रुपए में डेवलपमेंट फंड में बनाई, उनकी अकाउंटेबिलिटी करें। इस मुल्क में मसला ये है कि ना तो आप किसी को पूछ सकते हैं, ना आप किसी को कुछ कह सकते हैं। हर आदमी, अशराफिया का जो लोग हिस्सा है, वो दे आर अनटचेबल। और वो सारा वक्त ये एक कहानी बनी हुई है कि जी गरीब के लिए ये करना है। तकरीरों की हद तक गरीब होता है, वैसे तकरीर से जैसे ही तकरीर खत्म होती है उसके बाद अपने मफाद की कहानी होती है। सही है नाज़रीन, मुझे वाइंड अप करना पड़ेगा ये सेगमेंट इस नोट पे। थैंक यू टू द लेडी एंड जेंटलमैन, सेनेटर डॉक्टर ज़रका, कैसर अहमद शेख, डॉक्टर आबिद सुलेरी ने हमारा साथ दिया था। शॉर्ट ब्रेक, विल बी बैक, स्टे विद अस। आपने जो खेल शुरू किया है बल्कि खातून,
उसे बर्बाद कर दूंगा। तुम्हें बहुत लाशें देखनी है अभी, और खून बहाना है इसके लिए। सिर्फ तुम्हारी नहीं, तुम्हारे मालिक की जान भी कर्ज है मुझ पर। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ कमानदार, तो मैं किले को तबाह बर्बाद कर दूंगा। उनके बेटे को कैसे सजा दिलवानी है अच्छी तरह जानती हूँ मैं। तुम्हारे बेटे का ही नहीं, बल्कि तुम्हारा भी इख्तिताम होगा। इस हार के लिए उसने अपनी बेटियों को खतरे में डाला। तलवार फेंक तो कातिल। मैं कातिल नहीं हूँ। आज़ादी इजहार राय के जमहूरी तकाज़े और खबर बयानी के मुख्तलिफ अंदाज। अंदाज़े बयान में महारत और हालात से आगही है पहली। मुतवाज़न बयानिए पर मबनी आरा उन परतों को हटाती है जो कसरत राय की बदौलत बेयकीनी का बायस बनती है। वेलकम बैक नाजरीन, आगे बढ़ते हैं अपने अगले मौजू के साथ। कोविड को जैसे हमने काफ़ी कामयाबी से टैकल किया है, उसको देखते हुए अक्सर व बेशतर जो पाबंदियां हैं वो लिफ्ट कर दी गई हैं और वैक्सीनेटेड अफराद के लिए, जो कि NCOC के हिसाब से 7 करोड़ 96 लाख ये वैक्सीनेटेड अफराद का नंबर है या तादाद है उनकी, जो कि अब इस वक्त तक एज वी स्पीक वैक्सीनेट हो चुके हैं, उनके लिए अक्सर व बेशतर पाबंदियां लिफ्ट कर दी गई हैं। लेकिन उनके अलावा जो दीगर लोग हैं या जो दीगर अनवैक्सीनेटेड अफराद हैं, एक तो उनको ये अर्ज किया जा रहा है कि वो फौरी तौर पर अपनी वैक्सीनेशन मुकम्मल कराएं, क्योंकि उनका जो अफेक्ट होने का खदशा है वो वैक्सीनेटेड अफराद से कई ज़्यादा है बदकिस्मती से। और उनके लिए अब जो तमाम पाबंदियां हैं वो लागू की गई हैं। जैसे कि आप अभी देख भी रहे हैं, 1 अक्टूबर यानी कि आज से NCOC ने ये जो फैसला है ये किया है, गैर वैक्सीनेशन शुदा जो असातिज़ा हैं और स्कूल स्टाफ है वो ड्यूटी पर नहीं आ सकेगा। वैक्सीन ना लगवाने पर होटल, शॉपिंग मॉल्स वगैरह में आने के लिए ममानियत होगी, और अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क सफ़र पर भी ममानियत है। और गैर वैक्सीन शुदा जो अफराद हैं सरकारी दफातर में भी उनका जो दाखिला है या एंट्री है वो नहीं हो पाएगी। पब्लिक पार्क्स वगैरह ये भी वो मकामात हैं जो कि वैक्सीनेटेड अफराद के लिए ही होंगे। साथ साथ वैक्सीनेशन ना लगवाने की सूरत में सिम बंद करने का जो फैसला है वो भी अब पंजाब हुकूमत ने अनाउंस किया है। सिंध में नाजरीन याद रहे ये फैसला पहले ही उन्होंने अनाउंस किया था और उसके खासे अच्छे जो असरात थे वो मिले थे। इस सेगमेंट में नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर हसन उरूज, DG हेल्थ इस्लामाबाद। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर साहब, शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी के लिए। बताइएगा, वैक्सीनेटेड अफराद एज कम्पेयर टू नॉन वैक्सीनेटेड वंस कितना प्रोटेक्टेड हैं वो कोविड से, और जो अनवैक्सीनेटेड या नॉन वैक्सीनेटेड अफराद हैं उनको मजीद अर्ज करने के लिए क्या किया जा सकता है, हुकूमत क्या कर रही है? जी, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका इधर मदऊ करने का। वैक्सीनेटेड और नॉन वैक्सीनेटेड अफराद में वही फ़र्क है जो ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। यानी अगर आपकी बीमारी और बीमारी से खुदा न करे मोर्टेलिटी अगर होती है, उसमें जो बारीक लकीर है वो वैक्सीनेशन है। ये वायरस है, जिस तरह के सबको मालूम है, वायरस की किसी दवा की गैर मौजूदगी, यानी इसका परमानेंट इलाज कोई भी नहीं है। आप जिसको कोरोना हो जाए उसको आप सिम्टोमेटिकली ट्रीट करते हैं और इंतज़ार करते हैं कि वायरस अपना जो मियाद है वो पूरी करके जिस्म से निकले। तो अगर आप ऑलरेडी वैक्सीनेटेड हों तो वायरस आपको अटैक नहीं करेगा। आपने एक और बात नोट की होगी कि बाज़ वैक्सीनेटेड अफराद को भी कोरोना हुआ है, लेकिन बहुत ही माइल्ड हुआ है। ये बात साबित हो चुकी है कि ये वैक्सीन की आफादियत जो है ये डेफिनेटली है। मैं अक्सर अपने गुफ्तगू में यही कहता हूँ कि वैक्सीन्स की जो ईजाद है वो मेडिकल हिस्ट्री में एक मेरिकल की जगह रखते हैं। यानी वैक्सीन लगाने के बाद वो बीमारी या तो नहीं होगी या बहुत ही कम शिद्दत के साथ होगी।
تو آپ کے سوال کے جواب میں تو یہی کہوں گا کہ جو لوگ ویکسینیٹڈ ہیں وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ سمجھیں, احتیاط تھوڑی سی کرنی ہے کیونکہ ویریئنٹس موجود ہیں مختلف, اس واسطے آپ کو احتیاط کی ضرورت ضرور ہے. لیکن جو ویکسینیٹڈ نہیں ہیں وہ اسی طرح ہی ہیں کہ جس طرح بارش میں کھڑے ہوئے ہیں بغیر چھتری کے, وہ بالکل بھیگ جائیں گے, کسی وقت بھی وائرس کا کوئی قطرہ انہیں انفیکٹ کر سکتا ہے. سو اس میں تو کوئی دو رائے ہونی نہیں چاہیے. کروڑوں لوگ دنیا میں ویکسین لگوا چکے ہیں اور اس کی افادیت سامنے آ چکی ہے. اچھا یہ ڈاکٹر صاحب یہ کہ اب جو ویکسینیٹڈ افراد نہیں ہیں ان کو مائل کرنے کے لیے اس جانب کیا ان کو ہم نے ارج کرنا ہوگا, یا ایک یہ بھی پریپوزیشن تھی کہ پولیو مہم کی طرح گھر گھر جا کر ویکسین لگوائی جائے, یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں اور یہ اس کا نفاذ آپ کو لگتا ہے ممکن ہو پائے گا؟ کیونکہ ہمیں تو پھر یہ مائکرو مینج کرنا پڑے گا کہ ہم تمام مقامات پر لوگوں کے یا تو سرٹیفکیٹس چیک کریں کہ جو لوگ داخل ہو رہے ہیں وغیرہ وغیرہ, تو یہ سختیاں کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ امپلیمنٹ ہو پائیں گی؟ دیکھیں یہ بیماری صرف پاکستان میں نہیں آئی, یہ بیماری یورپ امریکہ میں بھی آئی ہے. جب وہاں مختلف مقامات پہ, ہوٹلز میں, ریسٹورانٹس میں, ایئرپورٹس پہ سرٹیفکیٹ چیک ہو سکتے ہیں, اور خاص طور پہ پاکستانی ٹریولرز جب باہر جا رہے ہیں تو سرٹیفکیٹ کے بغیر وہ بورڈ نہیں ہو سکتے, وہ جہاز پہ نہیں چڑھ سکتے. ریسیپینٹ کنٹری جس ملک جا رہے ہیں وہ ان کو قبول ہی نہیں کرے گی یا 14 دن کوارنٹین میں رکھے گی. تو میرا خیال ہے پاکستان میں یقیناً یہ چیز امپلیمنٹ ہو سکتی ہے. ایک بار آپ پابندی لگائیے, پھر آپ دیکھیے کہ انشاءاللہ کتنا فرق پڑے. جہاں تک آپ کے پہلے سوال کا تعلق ہے کہ پولیو کی طرح, دیکھیں پولیو کے ہیں قطرے اور ان کو مینیج کرنا بہت زیادہ مشکل نہیں ہے. گھر گھر جا کے 2 قطرے بچے کو پلانا. ویکسین, یہ جو کرونا کی ویکسین ہے یہ انجیکٹیبل فارم میں موجود ہے. اس کے لیے کولڈ چین بھی مینٹین کرنا بڑا ضروری ہے. گرمی میں, سردی میں ویکسین کے خراب ہونے کا بھی خدشہ ہے. اور ٹیکہ آپ کسی کو کھڑے کر کے تو نہیں لگا سکتے, ظاہر ہے آپ کو اس آدمی کو بٹھانا ہے, پھر اس ٹیکے کے بعد 15 منٹ انتظار کروانا ہے کہ اگر کوئی سائیڈ ایفیکٹ خدا نہ کرے نہ ہو. پولیو کے قطرے تو آپ ماں کی گود میں بچہ ہے یا باپ کی گود میں بچہ ہے, اس کو 2 قطرے پلا کے آپ اگلے گھر پہ چلے جاتے ہیں. تو وہ اتنا, یہ بات صحیح ہے آپ کی, that's not to doable. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ حکومت نے مختلف جگہوں میں بے تحاشا 90-95% جگہوں پہ جب آپ کے ویکسینیشن سینٹرز کھولے ہوئے ہیں, اس میں بہت سہولت ہے. یعنی میں پاکستان کی پبلک ہیلتھ میں مجھے تقریباً 30 ایئرز ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. میں نے دیکھا ہے کہ یہ بہت ہی سسٹمیٹک طریقے سے یہ سینٹرز کام کر رہے ہیں حقیقت میں. اور نمس جو 1166 پہ آپ اپنا شناختی کارڈ بھیجیں, چند منٹوں میں آپ کے پاس آپ کا کوڈ آ جائے گا. اور سینٹرز میں رش کا مسئلہ ضرور ہو سکتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ویکسین کے بغیر واپس آ جائیں. چنانچہ میں سمجھتا ہوں جو نظام اس وقت چل رہا ہے بڑا فعال ہے, اور لوگوں کو ویکسینیشن سینٹرز میں اپروچ کر کے ویکسین لگوانی چاہیے. اچھا جو سینو ویک تھا اس کے بارے میں بھی بتائیں ڈاکٹر صاحب, کہ اس میں کہہ رہے تھے ایک بوسٹر ڈوز درکار ہوگی, اس قسم کی کوئی چیز؟ دیکھیں بوسٹر ڈوز کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب ایک ویکسین آپ اس کی ریکمینڈڈ ڈوزز کسی کی 1 ہے, زیادہ تر ویکسینز کی 2 ہیں سوائے کینسائنو کے اور سوائے پاک ویک کے. یہ 2 ویکسینز ایسی ہیں جن کی 1 ڈوز ہے. باقی تمام کی سائنوفارم, سائنوویک, فائزر, موڈرنا, ایسٹرازینیکا, ان تمام کی 2 ڈوزز ہیں. ہاں لیکن وہ ہمیں ایٹ لیسٹ سینو ویک کے حوالے سے یہ جو بات تھی کہ جو کچھ ریسرچ ریکمینڈ کر رہی تھی, جی میں آپ سے عرض کرتا ہوں, جی جو بوسٹر ڈوزز ہے جو اس وقت تک بتاتا ہے, جو ریسرچ بتا رہی ہے, جو کلینکل ٹرائلز ہو رہے ہیں کہ بوسٹر ڈوز کی ضرورت پڑے گی ہمیں, سوائے سینو ویک میں نہیں, کینسائنو میں ہی نہیں. اچھا جی وہ تمام ڈوزز میں پڑے گی. دیگر میں بھی دیکھیں یہ ایک نیا وائرس ہے, نئی ویکسین ہے, ہر روز اس کی معلومات بدل رہی ہے. لیکن یہ کہ ویکسین کے بعد جن لوگوں کی امیونٹی 6 مہینے قائم رہتی ہے, سال قائم رہتی ہے, یہ وقت بتائے گا. تو ویکسین ایک بے ضرر سی چیز ہے جس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. اس میں بوسٹر ڈوز, بعض ممالک نے تو بوسٹر ڈوز شروع کر دی ہے, بالکل اپنی ٹوٹل پاپولیشن کو بوسٹر ڈوز. اور یہ پاکستان کو بھی کرنا چاہیے کہ اس جانب جا رہے ہیں. جی یہ ہمیں کرنا پڑے گا, ایبسولوٹلی کریکٹ. اچھا ڈینگی کے بارے میں آخری آپ کا ورڈ آ جائے حسن صاحب, کہ ڈینگی بھی چونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں وہ بھی ایک آؤٹ بریک ہے, کوئی تقریباً 20 افراد اس سے جاں بحق ہو چکے ہیں. بہتر طرح سے مینج ہو سکتا ہے, یہ تو ایک مینیجبل چیز ہے.
جی ڈینگی ایک اور چیلنج ہے اس ملک کے لیے جو پچھلے 10 سال سے ہم فیس کر رہے ہیں 2019 میں تو ایک بہت بڑی وبا پھوٹی تھی جس میں ہزاروں کیسز ہو گئے تھے. صرف اسلام آباد کی تاریخ میں 6,500 کیسز تھے, راولپنڈی میں, لاہور, کراچی میں. اب یہ جو برسات ہے, مانسون جو ہے اور جو کلائمیٹ چینج ہے, اس کا ڈینگی پہ بڑا اثر ہوتا ہے. اب جو آج بارش ہوئی ہے مثال کے طور پہ, موسم تو کافی خوشگوار ہو گیا ہے, لیکن اس کے بعد جو مزید اس کا خدشہ بڑھے گا, ڈیفینیٹلی بڑھے گا, کیونکہ ڈینگی کے جو ایگز ہیں ان کو پانی کا ٹکراؤ چاہیے ہوتا ہے, وہ ہیچ کر جاتے ہیں اور 7 دن کے بعد وہ ماسکیٹو بن جاتا ہے. اور اگر ارد گرد کوئی ڈینگی کا مریض ہے جس سے وہ خون چوس کے دوسرے مریض کو کاٹتا ہے تو وہ ٹرانسفر کر دیتا ہے وائرس. تو ہمیں میری ایڈوائس یہ ہے کہ گورنمنٹ ایک بیڈ روم یا کسی گھر کے اندر نہیں جا سکتی. آپ خدارہ اپنے گھر کے اندر تھوڑا سا بھی پانی کھڑا نہ ہونے دیں, نہ پرانا جتنا کاڑ کباڑ رکھا ہے اس سے چھٹکارا حاصل کیجئے اور سیفلی چھٹکارا حاصل کیجئے. گھر میں پرانے ٹائرز پڑے ہوتے ہیں, بچوں کے کھلونے پڑے ہوتے ہیں, آپ کے پیٹ اینیملز ہیں, ڈاگز ہیں, بلیاں پالی ہوتی ہیں, کبوتر ہوتے ہیں, مرغیاں ہوتی ہیں, ان کی جو غذا کے پیالے ہوتے ہیں اس میں سے بے تحاشا ہمیں نکلے ہیں, ڈینگی کے لاروا ہمیں نکلے ہیں, گملوں میں نکلے ہیں. تو اصل میں تو کمیونٹی کا رول اس میں بڑا اہم ہے. لیکن ظاہر ہے گورنمنٹ کو بھی, عوام ظاہر ہے, they will also look up to the government, کیونکہ اب یہ پانی جیسے ہے اس کو ڈرین کرنا, بارش کا خاص طور پر ملک بھر میں جو پانی ہے مانسون ڈرینز کا, ان کو ڈرین کرنا بھی اب جو انتظامیہ ہے یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ آپ بالکل صحیح فرما رہی ہیں. لیکن اس میں 2 دھاری تلوار ہے, یہ گھر سے باہر اور گھر کے اندر جو ڈینگی کی بریڈنگ ہے وہ اس سے آپ کو زیادہ خدشہ ہے. ٹھیک ہے, اوکے, ہاں رائٹ. ناظرین, I'll have to wind up on that note. ڈاکٹر حسن عروج کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اس سیگمنٹ پہ. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ see you again. اللہ حافظ.